कुरान वही दुआ कई रब्बि बनिली इंदक बैतन फिल जन्नह। हजरत आसिया कौम ता आवाज न की, नौखपल खानदान ता आवाज न की। पोशवा च जमा कौम जमा खानदान जमा ऐस रिश्तेदार दे सख्त मौका के मासरा निश्त दे निश्ते मासर निश्ता नो रब्बा कल टोल आलम मासरा पदे की मरगर त्यार न कई नो रब बनिली इंदक बैतन फिल जन्नह। अल्लाह रब्बुल इज्जत माला फलजान सरा जन्नत के कोर जोड़ का दलता खुदा तकलीफों न मा बर्दाश्त करल अलता रब्बा फलजान सखा जन्नत के माला कोर जोड़ का सना जनाना उला इबरत न शो बेदीना खावा नोम चढ़ी पर किस्मत राजी जालिम खावा नोम राजी अदी नेक सड़ी पर निकाह के जालिम खजा बेदीना बीमान खजा उम्र रात दिश गुजारा का चटक के रखावन न मनी अगम राजी दंबियाओ निकाह की रागली लूत अलैहिस्सलाम दे खजे खबर न तुम लग गुजारा दारज इश्पे लगे दे दुनिया व सरखे तेरे का अपो कवा बीमाने बीदिने ते मपरेदा अब गुजारा व निकावा बस वक्त तेर बस शायद लबे कोरोना होने से जेत वहलता का हदीस मूसा इरागले देता था खबर द मूसा अलैहिस्सलाम था तो पतश्ते पैगंबर है तो मूसा अलैहिस्सलाम किसी न खबर दीमेज के लोए वाक़िया दा दे पैदाइश दरियाफ्त गर्जाओ संदूक क्यों गर्जाओ संदूक लाड़ फिरौन राउली दागो खजी वे वजनो फिरौन वे वजनो बीबी वे मैं वजना जमास्ता बच्ची निश्ते दा वपुजी वो नसु आसा यनफाना व नतखजहु वलदा रो रो जुआन शो गरमदा दासी गिरजी आखोली द मूसा द कौम यौ सड़े दे अद फिरौन द कौम यौ सड़े दे अवगा लंगर खाने सो चेयरमैन बहुनो अगर मूसा द कौम सड़ी थी मूसा अलैहिस्सलाम बोले मूसा तो गोरे न सड़ी माना वक्त सा दे मान पड़ी माती दा गेड़े फिर ऑन लंगर तयोसा दो पमंग गेड़ी उड़ी पेचे दान लकोर की जी मंगला पेचे न रखे वो पोचरा बनी गेड़ी उड़ी अबल दाऊ चतोल रशम तुम गेड़े मूसा अलैहिस्सलाम खुद मजलूम इमदादियो रागे और तख्वाता और तेवी तदा जुल्म वाली कहे वाले ज़्यादा तम किली की चाहते वेली दे तो वाले ज़्यादा वो नहीं जुमेरा से दरों में ताम आज पकिली की चाहते वेले चतो वाले ज़्यादा के पकिली के बमंग न ज़्यादा चर प्लारूम न शुतु हर यौ मुसलमान द ज़्यादती कौन की न द ज़्यादती तपूशु की जमा खुद पाल्ला कसमी किली की जाती यौ न कना यौ कोरोना बसू की हर यौ चिद कली वाला खबर शी चदा सड़े पद बल जाते के टोल जम रो तकलीफ से रहता खबरदार मंग बदना गम खादी कर के जाते जुल्म बना के खबर हो का फैसला दले को तब सुख सड़े लिदल ले रो मान दे लिदल से दरो मान दे लिदले असदावीर कलिमी दी राशिर कलिमी से खबर इस दका च पता तो लेगी दा तकीम कर नन पर कल को जुल्म न की ओली की अतामा तस्बीह कर सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तमाना पद इखलास पे करना जबल तो उसगार ने जमा ढेर गुनाह न दी कि ता तमाम आवाज पता कड़ो तो संग जन्नत तर
कुरान और सुन्नत यो मैदान रा कर दे रो पागे रवान शाही सिरे मख की जन्नत ते बलमियत की कंडरी मंडरी नहीं सिरे जन्नत ते मख खुद द कुरान को उसूल लाड़ो यो कले यो कोर पागे लाड़ कामयाब आगे वेत्ते यो सकन उसे यो समझ सुके उलवर का गदा नर सुक नो कुरान न दाजा मंग इज्जत सुची दे सुक वर का वलु चल इज्जत का हाँ जालिम ला वर को मजलूम ला मोर कवा दाता इज्जत शुदे वाक़िया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क़िसा फ़िरौन सड़े कता मजलूम द जालिम ग्रेवान के सुक ताकत ती सुक वर का दाउम दिन दे उमर नास्ते और सहाबा नुमाइंदा मुशरिकीन और अगल से मिनत की खबर अदा चरगदा मिनत पतौर हजरत गिरी मुबारक लासिको मिनत की खलक का ना मिनत पतौर गिरी था उमर में उनसुत बजरल्ला ज़्यादा लात तो वड़ो बोलो जे सटा तो मोहम्मद रसूलुल्लाह गिरी तो अल्लाह वापस गलास देख स्टा लाश ददी लायक नरे चित मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरी तो दा दिन द नरतोब शे उस द पराठो शे जो दा गैरतो दा जुल्म न गैरतो चदा हुई वे हर कले अमन हर कले के गरीबम खुशहाला मालदार हम खोखौन न खोखौ मंग से ब्रति नाखुल के मूसा अलैहि सलाम वाक़या की मंगला सिरी मंगला आगा को फिरौन तो कार्य करे दे जो लाड फिरौन तू तौखे जाओ को मंगला पकी सिरी मंगला सिरी ना आगे की नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत अज़म का हाल अल रहम दारस तेरा सड़े मुर्श मुर्श ये सुख सड़े वली सुख द नर सुख खा मूसा से मेरान से खुदा पाक अम्मा को सड़े दिखाने का सरशी ना गुस्सा हुआ बला राजदा देखो तू तौखे दक्का दा जज़वाने दा कौम चले दे दा बुल क़िब्ती दलान दे प्रोते सड़िया को गोरम जो बल दलान दे प्रोते चता मिला पास विले दी जब हर जे कितना सरा वलाड़े मा जोश नजदीकी की दागने खलासई दाग दलान दे नहीं उबासी वाले तो परुन सुख द मूसा अलैहिस्सलाम ले जले ये मूसा गुस्सा दे चतना सा भी मा तुत्तो ने की जो चगे कड़ाए मूसा ता परुन सड़े वजले अनो तारो कोने माना वाले ना पासा चता वजो खच का बज बमुमी जैसे खलक कोई तुम गाता कोई अले हम लोग की वो खच का बज बमुमी मूसा खकोल बदी मुंदा तो खकवा सड़ी पर दुकान लिखे ली हुई नेकी मकाओ बदी निश्ते ना रे काफिर खबरदार नेकी कवा बदिश्ते बद बदी खलक वही नन खुद से माशारा दा चखा का ब्याज पलीती जोड़ेगी दा अल्लाह का बद के खुद बद बोले मंग बस को मंग बखत मंग तदा खो अमर मंग सदा यो सड़ा कोई की जरजल की बद अच्छा बेकानून बात की खुदा पाक तबू खुदा पाक सबल कार वाला उगर रोजगार नहीं मा सकार वाला उगर चाहे कि मसरूफ ही माना पाराम शी दाखल रब तवा बेत तमाशा जो खुदा वो सरसकी आगा सड़ी चे दा सड़े नहीं होले वो किप्ती नहीं होले वो मूसा दा कौम दे सड़ी दा किप्ती चेव कना दे वो तख्ते दा दा बनी इसराइल प्रेख लड़ फौरन फिरौन ते या परुन चे सड़े स्ता जो कौम मड़े चे कड़े मूसा एकदम मशवरा शोरोश हुआ अद मूसा दा कत्ल परचवोश हुआ देखिए सड़े दे मजलिस के नाश्ते अगर के इंसाफ हो अगर मंड इकड़ी मंड इकड़ा द नरतोब जे के मंड हुआ द नरतोब
منډه کړه اے موسی زستا خیر خوای ما ان الملا دا معتبر ډله چې دا یا تمیرون بکاستا بارک مشوره شوی دا چې تا مړ کی زستا خیر خوایم من الناسحین زستا خیر خوایم زتا ته ما خپي او باسا دې زین لړکېګا موسی علیہ السلام پوښ چې سړی خیر خوا دی روان شو څه چلو کی قتل کیس پر راغی نه بل وګدا خبره ده لاړه خوا هغه بوله موقع باندې ما ویلی دي نن شوروم نا وخت یو پروګرام کی سر کړی سو لنډ ویو وحلتا کا حدیث موسیٰ اے راغل دیتا تا خبر دا موسیٰ علیہ السلام دیکھو دغا سے لاڑ لسر منزل شعیب علیہ السلام جنکول مدن کے عبور کری بیالتا اور سر کورتا لاڑ بیالتا لسکال وقت اے راغے داغا واپس ہے خبر قرآن یو ٹوٹا یو دے ذکر کری بلبل دے ذکر کری ادرا نارن کلنچ دا اور لید اوری ولید دا خیال دا دے اور دے فقالا لأہلیم کسو اوی دا اخپل احلتا درنگ تیر کئی دا سر گڑی وغیرہ ام دی بی بی ام دا بعد مفسرین ہوئی بچی و سر ام دی وہاں محققین ہوئی گڑی بیزیدی اور بی بی رو سرا دا بی بی دا بچی پیدا کے دو ٹیمم نیز دے دے آیخ دے باران دے تورتم تیارد زنگل دا موسیٰ علیہ السلام غیرتیو چه در رضی زمان پا بی بی بنے دا چا نظر بولے اس منگ چه سمرا دا سی لا گاڑی کی فرنٹ سیٹ کی نئی کی نولی کنا کرونا اخپلا و زمان تسلی نرہ اس خدا عزیزولی دا خزو جوڑا شیرتا سو خبر نئی آریا اخپلا خزا خئی چه زمان خزی دا اگونا خزا خدا دا استاد دا کرونا دا دا وینا دا تانا تپوس کم پختو سشوا قرآن خجوتا نمانی پختو سشوا ستا پختو کی دا گنجائی شو نا دا نو کتا تا نہیں معلوم ما تا معلوم منگ دا پختو تاریخ بود دا نو اللہ شپی روان دے یا اللہ لار برو کشی دا سنگ روانی ہو لاری پتہ خونشت زنگل لے پڑاک شو پوری اور کور والا ہوتا ہوئے ٹور خونزو زکا اور سر بسوک سڑی ہوئی پردی سڑی بھئی تاسو دل تکین زپا منڈا زما لتکے سیشے لمبا ببالا کما را باوڑما اور ببالکو سسمستا وغیرہ کی او تاو دبشو ادی اور سر بسوکی زبا تپوسو کم زا آخوازم مصر تا دا لار سیدہ ابو بوئی دا سیدہ دو فائدی بوشی اور براوڑو رنا بوشی تاو دبشو او لاری پتا براتو لے اتاسو دل تکینے ما سر مراز ہے استس سکای خفکی کا ما ریڑای خواہ کی خپل خز اود رئی نو آغا خز سلی دل دی نو پا قسمونو بانگڑی دی دا پلاشٹکو انور آغا جو دا ٹک ٹک دی ریڑای تگوری ریڑای والا نا سودای خطا شید ریڑای والا آگی تگوری چرا کرونا چادا دا دا کم زین را غیر تا دا موسیٰ موریدی مدرو موسیٰ ایمان تا تبزخ ہے علیہ السلام آفرین دا انبیاء پا غیرت من بے انتہا غیرت خواہ نن خو غیرت سپی توبتا وہ یرونو دا ولی نوڑے او خوڑا ما ولی اونا خوڑا دا خو سپی توبو سپی دا کوشی تھی جدا بلونا خوری ازدو اخرم بل تغاپی دا سپی بلی دلی ما خوری دلی دا غیرت نہ دے دیتا پختو کی سپی توبوئی غیرت دا دے
अब तो कुरान हुआ नो तब पोशी ऐसे न पोईगी खा अहलो अयाल पातिशो दे लाड़ फ़क़ाल लियालीम कुसू द्रंग तेर कह दलता या वही वसर गुलाम मो बच्चियों मो या मुफस्सिरीन किराम वही द जमे से गए वर्त इस्तेमाल करे दा द वजद इज्जत ना यौ सड़े आलिमी बुलसिक मंगू के नहीं जी तो यौ सड़े दसे वर्त न हुई के ना हो के नहीं जी तशरीफ के नहीं जी दावल दा दा इज्जत लगू वक़ाल लियालीम कुसू इन्नी आनस्तु नारा मावुलित लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ अजिदु अलन नारि हुदा शायद जरावड़म दागे नायो लंबा बलिदुन की या ब्यामुम दियोर ख्वाके लार खुदुन के लार बराता उखी और च बली की खुशुक बही करना अच्छा और न बली फलम्मा ताहा कल चिराग दे दी और ख्वाता नो दिया आवाज शो मुफस्सिरीन किराम वो आवाज पे जका होशो मूसा सियात ला बबिया येरे दले वो मूसा अलैहि सलाम जो कतो तकशना वनदा पक्की और रउजी सुमर च और रउजी शिनवाले दोने ज्यादा ताजा कीगी ये जमा खुदा जुबा खबर दा और खुचवी पानी मड़ावी दसंग और जोर है बत पेरा गले हो फौरन अल्लाह फरमाइल अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाइल नो दिया आवाज शो या मूसा ओ मूसा अलैहि सलाम अल्लाह नबूवत न चुन कई अगर किसी मूसा अलैहि सलाम दे उन्हें नजदीकी वो न पापलशी दे दी ख्वाहिशी वो न दी ख्वाहिशी अजीब खबर दादा ख्यालदार से शेख बल्कम वापस जमा कल की अगर और खोने नूर दे समर जरा और दे आती की शिनवाल दे आती की दवों ताजगी दे आती दुनिया की जियो पाड़ा डाडा और वाखली शने पानी दे संगे ता नंदारा कर नाशे नाशे आवाज शुया मूसा ए मूसा अलैहि सलाम इन्नी अना रब्बुका ज़स्ता रबिमा ज़स्ता रबिमा अल्लाह खबरें उकड़ी कुरान करीम के बलदे राजी वकल्लम अल्लाहु मूसा तकलीमा खबर उखड़ी अल्लाह ताला मूसा अलैहि सलाम सरा खबरो मूसा अलैहि सलाम अल्लाह दस शान वर्ष अल्लाह सर पखपल खबरी इन्नी अना रब्बुका ज़स्ता रबिमा वे फलान के मुली से पुईगी हुई देव सर लाड़ विदा से चल लरा बनती विता सर अच्छा से चल कर ले दे वाकई कंजल वर्ताऊं वागाऊ की मैं विता बने हो तावीज कर लिया उदा बस उस मालूम हो मखान दा बस मालूम हो मूसा अलैहि सलाम तदा पता निश्ते दा पूरी सजे की दा ऊर दे के दा पतावा का पतावा नो दरोगी वी टेगी को लखजे सर चकोर रावड़म दरोगी वी या रोर पता न
موسی غونې پیغمبر ته پته نه وه او دې کرونا ته پته ده چې تا سره چا سجل کړلی وای سجل خو به تا سره ولې ستا قرآن باندې غیرت درکړي که نه داسې جواب ول ورکړي چې قرآن د سرو ته په ځای ته ځي نه بېغمه کښېنه ډاکټر لزه تعالی به علاج پوه شوې دا چل دی په ما چل دا چل ما سره دا چل دا چې شیطان د باندې مرګرتیا کې شکنه جوار چل بیا ټول چلون ولون دا چلونه دی ولون بیا بل څه شي یا موسی انی انا ربک فخلعنا علیک پیزار دیو باسا دی مکی بیت اللہ چار پیرا ٹولے گٹی وی توافون بخلق کول سیمٹ سنگی مرمر دا صفا مروا است پیچ زینو خوئیگی اگر چڑھائی کیوں مقول لگول دی خدا خدا چڑھونگی کرخی پکی کلڈی نو گزارہ کی گی کنی سڑے پہ سنگا ہوکی نو حضرت سپلو سرا موز کاؤ معمولی ونی گنگی لگے دلیوا موز کے جبریل رسید محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستا پیزار سر گنگی دا نبی علیہ السلام پیزارو غرزاو صحابہو غرزاو سلامو گردی دی ودا تاسو ولیو غرزاو وطاو غرزاو یا رسول اللہ جو ماو غرزاو منگاو غرزاو ما تا پتا نوا زما پیزار سر گنگی وا ما تا پتا نوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخپل سپلے لاندے پتا نوا ادوی تا سر چاہ سے چل کر لے انصاب بوس پتائی دے انصاب حکومت را گل دے 5000 تا چینی نز دے شیدہ 3.5 تا باوڑی نز دے صحیح شو اور سب واڑی پوش کلب پوئی گو اید اللہ بندگانو منگ با کلب پوئی گو دے جوان کی خمنگ پو نشو دے جوان کی منگا پو نشو خدا خبر دے اونگا کلب اللہ اکبر دا لگی لگی پیسے ورکوائی کنا نو چی دا کڑکے مڑکے برد دیو لگی رنگ چی دا جماعت جو پورا گزارا بوش سچل لے آسانا بش کمی گینا من پخپل خدا تجربہ کرنا زیادتی کی کمی گینا انی انا ربکا فخلعنا علیک انکا بالواد المقدس توا پیزار دیو باسا تپدا سے زی کی دا سے کندہ درکی چتاو راتاو دا تو پاک زی کی اے موسیٰ پیزار ہو باسا مسکتا دا خپل دا کرونا بوٹان پا دی قالیل راوڑے نو بلے ہفتے پر خدا منزلے کی گی جواز جدا سوال لے اسڑی سپلائی پاکی یو دو رکاتا پاکی اوکڑو او دی کی راشا بلا واورا تاوری نا تجدکای نا جنازی تا ادری گی موسط جنازی تا چی ادری گی کستا دا پیزار لاندی باندی ٹول پاک دے 100% تا پتا دا مو باسا و سرک کستا پیزار لاندی نا گندہ دے لپاسا نا پاک دے بیا او باسا لپاسا او دے کستا پیزار لپاسا نا گندہ دے او باسال تے پریدہ پسمکا ہو دے پوشوی نو کوشش دا کوائی کل بارانی کل سی کتم جرابو سرسو خطو کلیشی ادرے دے نو دا لپاسا خپل پیزار گزارا کوا پاک صاحب دا لپاسا طرف دے دا پاک صاحب نور خوبتا دے بڑگا میڈر پاکی اوکی لاندنا بڑیر صفا کی خود دا لپاسا پاک صاحب نو جنازوں کی با تکلیف نہیں سڑے ہو باچی لپاسا کی او کمل پوچھتے اشگا دا یا صفا زیدے دا سر او باسا اقوا کی دا پکی ودری پوشوی
अल्लाह तो उदरेगी अदब दादे उबासा इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुआ वा नख्तरतुका तमा वर कड़ई मा वर कड़ई तो ए मूसा तमा वर कड़ई अंबिया अल्लाह वर कड़ई ब्यादी उम्मत की उलमा या रब्बानियीन अल्लाह वर की कुरान उड़ते उठे दा अल्लाह दा वोटिंग दा अल्लाह दे दा अल्लाह दा वोट कर दे दा ददीदा तरतीब अल्लाह जो कर दे अल्लाह खुद की सूगा गतर कुरान इल्म वर दा लुई शे ना अल्लाह गोरे की उसे माशूम बच्चे दा मरगरे मोहम्मद अकबर दा जबीद अगर ना सैदा खास वाने दुमरा वानी वाने दुमरा भवन उस मुंदागी खत्म की शरीफ टोल कुरान करीम याद दे दा से खिस्ता तिलावती वो को दा मखलूक और दा हैरान है दुमरा वाने दा खुदा खबर दे सो कर खास वाशवी दा इरादा उकी दा अल्लाह ची दा कुरान मौजिज़ा दा बल तुमरे किताब तैयार का चापलार निशी याद हो दा तुमरे किताब आलान के टोला है तूने यो बल सने मिलाऊ दी बावजूद अगले याद फ़ख़लाना लैकिन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुआ वा नख्तरतुका फ़स्तमी लिमा यूहा मा तो वर कड़ई वाउरागा चज़ता तो वही कोम ए मूसा वाउरागा चज़ता तो वही कोम नए बट ग्रामियान होनो वावरे आगा चुकदे पाक कुरान के मुंतवीली दी अज़ीज़ द पुख्तो की वेम वावर अजान पुआ का अल्लाह अकबर नीक से पसे तू नो आपको गड़े इजाजत ना रख सरसरी वनी वही क्लास वा नख्तरतुका मा तो वर खड़े अल्लाह अकबर इन्ननी अनल्लाह ए मूसा अल्लाह यमा वही समा खुदा लुई दखवन मौका ए मूसा अल्लाह यमा ला इलाहा इल्ला अना निश्ते हाजत सर खोल वाला सरफ ज़ेमा इल्ला अना सरफ ज़े बगैर सबब न सुख हाजत नशी सर खोल ईमान रोनो कुरान मनी जूड़ी ईमान पेजन देखी अल्लाह को किताब ज़स्ता अल्लाह ईमान निश्ता जतरवा मंग चाहते हुए रो रहा पेन राका हाजत सरलक जमंग पेन राक दास बाबू सरशो पेन राका दावा असबाब दा लास्ती जमौजूदी मा पेन बाल पेन मा सर दे तगवाड़ी जड़ में वो था रो रहा वाखला को बया माल वापस रा कदा 10 रुपए ग्रानी दा सा निश्ते ज कबर की मा तमाते बाल पेन रा का बाल पेन को मान वक्तली होते कफन के कड़े हो ताल संग राख स्टेन ओडो प्लार खुदा कस सोबाड़ा एक जो कबर की शेव सर प्रीति की बदनामियान प्रेदे मंगो कसम पकदे कि शेव सर प्रियो हां मंगो दा कल तक दा 10 रुपए हमने प्रियो शुमान बुगा लई वाल ता देर सखिया ने तो 500 नोट बहुत सारा प्रेदे सर वाशवी शते शेव सर न मान राका संग राका सड़े मौजूद न रे जमाम दादू का संग टोल कुड़ुंबेदार तलेजान आवाज के बगदाद का आप पख्तो न पेद साबित किताबन रबताल लजरा कम से कम पड़ा रख तो इनाम बदला कम से खैर दे पड़ा बड़ा खबर
تدا پختو ما ثابت په پختو پیدو عالم په عربی پیدو فارسی باندې پیدو منم کتابونه ریمالوستی ما سره موجود الفتح الربانیه دومره کتاب دی فتوح الغیب ورکو کتاب نور دی ټول ما کتلی دا سه موحد کټر موحد اسمره شرک چې داغه په خبر کیږي وسو نو د سره بلچا په خبر هغه ته ګناه نشته هغه توحید بیان کړ خپل زوی عبد الوهاب تا ټول توحید وصیت کړل او کتاب کې نقل ته چې چاته आवाज کې هغه باور ستا په جبه نه پويږي یاو دیم ستا आवाज نه اوري دغه نه بغداد سره خدای ته وګور نه اوري بډرام نستا आवाज څنګه رسیال قبر کې دکته څنګه مرمر په لګي غټ ګمت ته پی اي کې دن د आवाज څنګه چاغه واوري شیخ الحدیث مولانا محمد سرفراز صفدر صاحب رحمہ اللہ نصرت العلوم گجراں والا لے محدث کے زمانے سے روتے دے شاہنات اللہ شاہ بخاری دے گجرات زمان دے جماعت مشرو اغس خراغلے شاہ سے بیمار دا کرونا وسو لگے دا پنجپیرے رہا دا پکے دیو بندے لار دا ٹول یو دے خو سفر جدا جدا دو دغه قرآن خی دقه ده وقت وقف کرده آخوا دقه علماء دیوبندی ده دقه ندویز ده کری ده دون پلرون چند دغه شان اور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ده دغه لولی علماء دیوبند ابو سر ناس ہاں دمرا دا طالب ہے چاپ کڑے سند را کڑے زمانگ استازانو لے پلاس لکل سند پا دے گتو گتو بڑے دا پلو گتو پاشو عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ سر شیخ القرآن نے پنج پیرو بیاتے نہ رہتا بیاغا سند والے اولی کے پاک پلات وی ما پختون قوم کے دا سے غیرتی اور دا سے نر زوان اور کلک ما ندی دی دیلک کلو شاگر دی ستاشہ کی پنج پیر صحابہ سرا کلے دے التلار شاہ شیخ طویب سے بتاتے ہوئی کوش داشے اوس کرونا اونی ور یو تسوئے بلبل پاشوی دا دیوبندیان دی دا دیوبندیان دیوبند خدا اوس جوړ ده دنه نه مخکې د علما چې دا جوړ ټول پسې موږ نه کیږي ځکه دیوبندان هونه خدای لحاظ وکړه الله لحاظ سوای سپو تو بہت کفر طاقتونو کوشش دار اخبار صاحب کې لړاو کی چې خپل بیمانی په ملک نافذ اللہ رضا پہ حال خل رحمہ شیخ الحدیث مولانا سرفراز صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمت واسعہ گجرات تا دینات اللہ شاہ صاحب خبر لگا کہ ناستل خبر اتری وشوی خبر واقع شاہ صاحب بیمار واپس آئی کہ وطلل شاہ صاحب وہ سر لگو نے دی دروازے پورے اوت دا جماعت غٹ گیٹ تے دروازہ دا مخی روڈ التوت شیخ الحدیث سے موٹر کے کینو اگوی شیشہ بند کا شاید جمع یا با گرمی و ایئر کنڈیکشن با لگاو ارچ چو اگر ما تفتہ نہیں شیشہ بند کا شیشہ بند کرا نو شاہ صاحب خون شاہ صاحب بورتوی ہم عمر خلقو سرفراز آغا اورینا شیشہ جی بندی گاڑی کی بار سڑی آواز اغتا نرازی چا خیالی نہیں تو چووی نا اغا سخلق خوزی بیا بتا شیشہ کتا کی ناوری بیا ورطا دروازہ سے اٹھنگول دا شیشہ اٹھنگول دا ایک دم شیشہ حضرت تاسوی حضرت آپ کہتے ہیں مردے سنتے ہیں آپ تو فرنٹ سیٹ میں زندہ بیٹھے ہیں اور میں بات کر رہا ہوں آپ نہیں سنتے بتا سر سر تنرس من سر خود سر ترور نرس تو اللہ آو رئی ایدی میراب تاو رئی دیستنے تاو رئی ایدی وچ لرگی تاو رئی ایدی تاورولشی گھٹی تاورولشی نظمہ ایمان دی نا فضل لیا تو کہ خالق اختا شیر ای ضرورت کشت آوریا کناوی وادی اوری نظم واسر سیرونو تاوس تکلیف شتے وادی اوری کن جداد تاسونو واپس ہے کہ ناخلی واپس رازینا او وادی اوری پس در تراغے چے آوریا کناوی
खाम खायो इंतशार पर मल की अल्लाह फस्तमे लिमा यूहा वाउरागा चजता था वही कौम जालाइमा निष्ठा जत्रवा मगर फाबुदनी जमा इबादतों कई जमा इबादतों कई वाक़िम स्वलाता लिज़िक्री आओ कायम का मुझो ए मूसा जमा यादुल्ला जमा यादुल्ला मुस्कवा ए मूसा मुस्कवा चज़दर तयादी मा न तुम चटेमी जो द्वारा काटा कावा जुमात तवरा सिरे बल से तवरा सिरे द्वारा काटा उका बल रब तब सिजदा की सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुआ वाक़िम स्वलाता लिज़िक्री आराफ आखिर क्यों दे आयत बदी बनी वाक़िम स्वलाता लिज़िक्री कायम का मुझो जमा यादुल्ला जमा यादाशला इन साता आतियतुन यकीनी मूसा अलैहिस्सलाम क़यामत आतियतुन खामखारात लुनके रे क़यामत रात लुनके रे क़यामत रात लुनके और दगा मसला मोहम्मद रसूलुल्लाह तखोलेवा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलक जमा सफा गरबन तेडे रहबने सादर यो ख्वाजा अरबो इस दस्तूर नो बाज यो दस्तूर दे अरबो दाओ स्पीकर हुए ना ऐलान बकाओ अहम खबर बवा इंतहाई खतरनाक बचवा अब ऐलान वाला बा ऐलान काओ न तो बताओ चिक जामी बे बरबन लगड़ बशोर और चगा बेकड़ा राजा मशा खल को बविच जामी वकिल अहम खबर दा खुदा बखजम मशा देव जन नबी अलैहि सलाम बाज मौकों की हुई अनन नज़ीरुल उरियान ये सड़ो जागद बरबन यार उनके बचता चुके वो आगा शान दर त यकीनी खबर को हमारा संग चागा बरबन सड़ी बताओ तवी और खबर बकोला अब तासो पाग यकीन को सफा गरबने जमा करो राशाई रालल रिश्ते को गणो सिद्दीक अमीन गणो दगा वक्त सरो अमानतुन हजरत सरो द काफिर मुशरिकीन टोलो हल वजदतुमूनी सादिकन औ काज़िबा तासु सलेख काला उमर के रिश्ते ने मुतेम या माचरी दरोग मिली दी टोलवे तरिश्ती नहीं ताबने मंग तजरिबी कड़ी दी वमारा एना फी का इल्ला सिद्का ताकि मंग रिश्तियाव ना ख्वा बल सिशेन दिली दिली रिश्तियाव ना ख्वा मंग इसने दिली दिली वैसा लेख काला उरिदुन को या व खबर को मगवा रही हाँ दाय वर्तवी तासु मार उस रिश्ते ने गणाई आओ विकसवे में एदा लखकर रागे हल खुद से उकतन वे लखकर खुलखकर दे या इंसान नखकारी लेकिन मोहम्मद कतो हुआ लखकर रागे जमंग नजरु न खता के देशी स्ताखलो नशी खता के दे मंग मनूच लखकर रागे दुमरा में रिश्ते ने गणाई विया व खबर वावराई अय्युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहू तब्बन लका या मोहम्मद अवल खपल पसड़ी गुजार कई का ना पस तनूर अजीजान अवल अबू लहब पे गुजारो को तब्बन लका या मोहम्मद तब्बन लका माअज़ल्लाह तबाशी हुई नेकानो तखल खीरी कई खा कई पनेकानो बसाबाशिया चो खीरी कई अब तबाशी वाशवी ना ना सब खल्क सिफत तब खकाई खल्क बस्ताबद कोई दिक्कत रिजल की गिदे अल्लाह की रती रे मोहम्मद रसूलुल्लाह जवाब पर के जत्र तबाशी ना दारेंगे तद बयान के खल्क तद खल्क दबद जवाब बनो और के स्ता जवाब अल्लाह और कई वर खड़े दे
मोहम्मद रसूलुल्लाह जाती तौर बने चान इंतकाम न जागस्ते न दासी जवाब और करी दी कुरान रागे तब्बत यदा अबी लहब व तब वम्रातुहु हम्मालतल हतब तबाशित तो ता खजा वम्रात खजा दो जे लड़की बे उच्चा तो मुफस्सिरीन ने किराम बोई सरद मालदार है ना खजी बे गिरडी रावड़न दऊस तो नबी तरो को दऊस तो खपकेगा मां अगर नबी सर डेर बद होश दादा तब जिल्लत अल्लाह जिक्र कई कि तुमरा जलीलो जो सरद मालदार है ना खजी बे गिरडी रावड़न होश क़यामत पर उसमें से वही ललू तब्बत यदा अबी लहब तब शुत्ति मंगाऊ वखवे